अस्सलाम वालेकुम भाइयों, तमाम बहनों को भाइयों को एक नई वीडियो में खुश आमदीद। खुशखबरी आने वाली है जैसा कि मैंने कहा था, और अब खुशखबरी बहुत ज़्यादा करीब है कि सीमा पाकिस्तान आने लगी है। जी हाँ, इसने जितनी कोशिशें करनी थी, जो कुछ करना था, सीमा ने कर लिया हुआ है। और अब इसके पाकिस्तान आने के फुल इंतज़ामात हो चुके हुए हैं। 700 चैट्स इसकी रिसीव हुई थी, या आप कह सकते हैं कि जो ATS है उसने वो निकाल ली थी, रिकवर कर ली थी, और उन्हीं की बेस पे इसको कुछ अरसा मज़ीद हिंदुस्तान में रखा गया था। अब लास्ट हरबे इसके यही हैं कि पूजा पाठ करके दिखा रही है, और जो इससे हो सकता है, जो इसको AP सिंह सिखाता है कि ये करके देख लो, वो करके देख लो, शायद हिंदुस्तान से कुछ लोग तुम्हारे लिए एहतजाज कर लें कि इसको ना जाने दिया जाए बल्कि इधर हिंदुस्तान में रहने दिया जाए। तो ये हरबे अपनाने की पूरी कोशिश की जा रही है। और अब एक नई चीज़ जो खुलकर सामने आई है वो ये है कि वाघा बॉर्डर के रास्ते नहीं, क्योंकि उधर से तो पाकिस्तानी यूट्यूबर्स खड़े होंगे, हो सकता है कि कोई सीमा के ऊपर अटैक कर दे और इसको थोड़ा बहुत मारे भी सही। तो इन्हीं चीज़ों की वजह से सीमा ने रिक्वेस्ट की AP सिंह से, और AP सिंह ने भी इस चीज़ के ऊपर अमल दरामद कराने की हर मुमकिन कोशिश शुरू कर दी हुई है। अब वो क्या है? अब वो ये है कि अगर हर हाल में भेजना है, पहली कोशिश तो ये है कि जी सीमा हिंदुस्तान में रहे, लेकिन फिर भी अगर सीमा जाती है, पाकिस्तान इधर आती है, तो इस सूरत में जिस रास्ते से वो आई थी उसी रास्ते से भेजा जाए। और इसमें एक और प्लान भी शामिल किया गया है कि जब सीमा को अगर तो ये चीज़ अलाउ कर देते हैं गवर्नमेंट वाले, पहले तो इसको टिकट लेके दी जाएगी दुबई की। ये पाकिस्तानी वीज़े पे दुबई की टिकट हासिल करेगी, दुबई के रास्ते फिर ये पाकिस्तान आएगी, बाय एयर दुबई जाएगी, बाय एयर ही ये पाकिस्तान कराची एयरपोर्ट का ये कराने की पूरी हर मुमकिन कोशिश करेगी। लेकिन क्योंकि ATS इन्वॉल्व हो चुकी है, मुझे हरगिज़ नहीं लगता कि बाय एयर सीमा का आना मुमकिन हो पाएगा। लेकिन हिंदुस्तान में शायद कोई इस तरह का रूल हो कि जिसमें अगर कोई बंदा कहता है कि मैंने हवाई रास्ते से जाना है तो उसको अलाउ किया जाए या फिर उसको भेजा जाए। तो अभी इस बारे में इसलिए मैं कुछ कह नहीं सकता, लेकिन ये है कि ये खबर निकल कर सामने आई है, कंफर्म न्यूज़ है कि AP सिंह हर मुमकिन कोशिश करेगा, जब उसको यकीन हो जाएगा कि नहीं अब सीमा हिंदुस्तान में नहीं रह सकती जाएगी, तब ये हर मुमकिन कोशिश करेगा कि बाय एयर खुफिया तरीके से सीमा को भेजा जाए। और जिस दिन सीमा आएगी उस दिन भी आप देखेंगे कि सीमा के चैनल पे एक वीडियो भी लगेगी जिसमें कि ये पूजा कर रही होगी या बाकी इस तरह की कोई एक्टिविटी कर रही होगी, और फिर लाइव आएगी चैनल के ऊपर, वो भी घर बैठ के। अब आप सोचेंगे ये कैसे? दरअसल ये टेक्नोलॉजी भी मौजूद है जिसमें मैं अभी एक अपनी वीडियो रिकॉर्ड कर लूँ और बाद में इस वीडियो को लगा लूँ अपने चैनल के ऊपर, और आपको यही लगेगा कि ये बंदा लाइव आया हुआ है। और यहाँ पे एक नया तरीका जो अपनाया गया है जिसको आप पकड़ नहीं सकते कि ये लाइव है या फिर किसी सॉफ्टवेयर की मदद से इसको लाइव बिठाया गया है, और ये इस वक्त लाइव नहीं है बल्कि प्री रिकॉर्डेड वीडियो है, पहले से रिकॉर्डेड वीडियो है। तो उसका तरीका ये करेंगे कि सीमा के अपने बंदे, या आप कह सकते हैं AP सिंह और सचिन के अपने बंदे, पहले से ही उस वीडियो पे आके बैठ जाएंगे, वीडियो में जो जो बातें की गई हैं उन्हीं को वो रिपीट करते जाएंगे। अब देखिए ना कि जैसे मैंने कहा है कि हाँ मैं ठीक हूँ, मैं हिंदुस्तान में खुश हूँ, तो उसके लिए पहले से ही मुझे एक सवाल आएगा, भाभी क्या आप हिंदुस्तान में खुश हैं? क्योंकि उनको पता है कि आगे जाके उसने यही बात करनी है। तो इस तरह से काफ़ी सारे कमेंट्स बनाए जाएंगे, किए जाएंगे। और जहाँ तक हमें इंफॉर्मेशन मिली है, इस प्लान के लिए भी वीडियोस रिकॉर्ड करना शुरू कर दी गई हुई हैं सीमा के हवारियों की तरफ से, या आप कह सकते हैं सचिन और AP सिंह की तरफ से। तो वीडियोस बनाई जा रही हैं, मैक्सिमम वीडियोस बनाई जाएंगी। 2-3 हफ्ते बाद जाके आपको ये बताया जाएगा कि सीमा हिंदुस्तान से चली गई है पाकिस्तान। और ऐसा करने की जो मेन वजह है वो ये है कि एक तो पुलिस से बचा जाए, क्योंकि अगर पुलिस पकड़ लेगी तो उसमें मसला बन सकता है। और इसके अलावा दूसरा ये है कि यूट्यूबर्स ने इस चीज़ को बड़ा कवर करना है। अगर यूट्यूबर्स कवर करेंगे तो वैसे ही न्यूज़ पे आ जाएगा कि सीमा किस तरीके से भागी हुई है। तो सिर्फ इन्हीं वजूहात की वजह से सीमा इस वक्त ये तमाम चीज़ें करने की कोशिश कर रही है AP सिंह की मदद से। और रही बात कि सीमा को मारा जाता है और इतनी मदद भी की जा रही है, जी हाँ, इस बात में भी कोई हैरानी वाली बात नहीं है।
جو ہمیں اس بارے میں نیوز ملی ہے وہ یہ ہے کہ کچھ ویڈیوز ہیں جو اے پی سنگھ ریکارڈ کروانا چاہتا ہے اور سیما اس وقت منع کر دیتی ہے، یا پھر سچن منع کر دیتا ہے، سچن اس کو فورس کرتا ہے کہ اس طرح سے ویڈیو بناؤ اور سیما منع کر دیتی ہے، تو ان وجوہات کی وجہ سے بھی مارا جاتا ہے۔ اس کے علاوہ جب سیما کی کچھ ویڈیوز آئی تھی جو کہ کچھ چینلز کے اوپر دکھائی گئی تھی کہ سیما کیا کیا حرکتیں کر رہی ہے اور پاکستان میں کتنے لوگوں کے ساتھ اس کے چکر تھے، جب یہ والی ویڈیو آئی تھی تب بھی سچن کی طرف سے سیما کو مارا گیا تھا، اور اے پی سنگھ کی طرف سے بھی اس میں کافی ساری آوازیں اٹھائی گئی تھی کہ تم تو بڑی نیک پاک تھی اور یہ چیزیں کیسے ہیں، یا یہ چیزیں کیسے پاسبل ہو پا رہی ہیں۔ تو یہ تمام چیزیں ہیں جو آپ کے سامنے آئیں گی اور ہم بھی آپ کے سامنے لے کر آئیں گے جب سیما کوئی نئی بات کرے گی۔ ابھی جیسا کہ یہ چل رہی ہے کہ بائی ایئر سیما نے آنا ہے، میں نے آپ کو ایڈوانس میں یہ بات بتا دی ہوئی ہے کہ کوشش کی جا رہی ہے، لیکن آج تک کوئی ایک بندہ بھی بائی ایئر نہیں آیا جو کہ ہندوستان میں اس کے اوپر کیس چل رہا ہو یا پھر قیدی ہو۔ جتنے بھی لوگ آج تک، چاہے وہ امیر تھے چاہے وہ غریب تھے، ہندوستان گئے یا ہندوستان میں پکڑے گئے، کوئی جیسے ہوتا ہے کہ رشتہ داروں سے ملنے گئے ہوئے ہیں یا پھر کسی کام کے سلسلے میں گئے ہوئے ہیں، اس دوران جو لوگ پکڑے جاتے ہیں ان کو قید کر دیا جاتا ہے 10 سال 15 سال، جتنا بھی ان کی قید بن رہی ہوتی ہے، اس کے بعد واگا بارڈر کے راستے بھیجا جاتا ہے۔ جب اقرا کا کیس بنا تھا، پاکستان سے ایک لڑکی اقرا جس کا نام ہے، وہ بھی ہندوستان گئی تھی، تو اس کو بھی بائی ایئر نہیں بلکہ واگا بارڈر کے راستے بھیجا گیا تھا، اور ہر چیز کی باقاعدہ ڈاکومنٹیشن ہوئی تھی، اور اس صورت میں بھی ڈاکومنٹیشن ہوئی تھی، تو ابھی بھی سیم یہی چیزیں رپیٹ ہوں گی۔ بغیر ڈاکومنٹیشن کے کیسے پاسبل ہے کہ ہندوستان سیما کو بائی ایئر جانے دے؟ کیونکہ بائی ایئر جائیں گے تو اس میں ڈاکومنٹیشن یا جو بھی چیزیں لگنی ہیں یا جو بھی چیزیں سیما کی کلیئر ہونی ہیں ہندوستان میں، جس کی گارنٹی لی جائے گی پاکستان سے، وہ تو پھر بائی ایئر میں پاسبل ہی نہیں ہے۔ تو اس کے لیے یہی چیز کی جائے گی کہ سیما جو ہے واگا بارڈر کے راستے سے پاکستان آئے گی، تمام چیزوں کی جو چیزیں ریکوائرڈ ہوتی ہیں پاکستان آنے کے لیے یا پاکستان سے ہندوستان سے جانے کے لیے، وہ تمام چیزیں پہلے ہوں گی۔ سیما، اگر میری ویڈیو تم دیکھ رہی ہو تو یہ ہتھ کنڈے اپنانا چھوڑ دو، کیونکہ اگر سیما دیکھیے کہ آ جاتی ہے بائی ایئر پاکستان آ جاتی ہے، ویسے تو نہیں آنا لیکن پھر بھی اگر آ جاتی ہے تو اس میں نقصان سیما کا ہی ہے کہ غلط طریقے سے گئی، غلط طریقے سے واپس آئی، اور اس میں جب اس کو قید ہوگی تو وہ زیادہ بھی ہو سکتی ہے، بہت بڑی قید بھی ہو سکتی ہے۔ اس لیے سیما کو یہاں پہ چاہیے کہ جتنا سیما سے ممکن ہو سکتا ہے اس پہ پازیٹیوٹی دکھائے، جو طریقہ کار ہے جو میتھڈ ہے اسی کے ذریعے واپس آئے۔ اور 700 چیٹس کی میں نے بات کی تھی لاسٹ ویڈیو میں بھی، انہی کے حوالے سے میں بتا دوں کہ سیما کے گھر پہ ابھی بھی ATS والے ڈیلی بیسس پہ آ رہے ہیں اور آ کے اس سے جوابات لیے جا رہے ہیں کہ یہ والا میسج کس لیے ہے، یہ والا میسج کس بارے میں ہے، تو یہ تمام تر چیزیں چل رہی ہیں۔ اور یہ بھی میں آپ کو کلیئر کرتا چلوں کہ چیٹس کی بیس پہ اس کو مزید بھی سٹے مل سکتا ہے، لیکن اے پی سنگھ اگر اس میں پوری کوشش بھی کر لے، جی جان لگا کے دیکھ لے، اس صورت میں پاسبل نہیں ہے۔ سیما کو پاکستان آنا ہوگا، اگر یہ نہیں آتی، چیٹس کی وجہ سے کوئی ایشو بن جاتا ہے، تو اس صورت میں یہ ہوگا کہ بچے پاکستان بھیج دیے جائیں گے، ہر حال میں بچے پاکستان بھیج دیے جائیں گے، کیونکہ ایک عورت کو اگر قید ہو رہی ہے اور 10-15 سال کے لیے ہو رہی ہے تو بچوں کا اس میں کوئی قصور نہیں ہے، بچے پاکستان بھیجے جائیں گے، اور اس کی کمپلیٹ ڈاکومنٹیشن ہوگی، حیدر بھائی کو دیے جائیں گے۔ اور آپ کو یہ بھی میں کلیئر کرتا چلوں کہ حیدر بھائی نے بھی پاکستان آنے کے لیے بتا دیا ہوا ہے کہ وہ ریڈی ہیں، کیونکہ جو بھی ڈاکومنٹیشن ہوتی ہے ہندوستان جانے کے لیے وہ چل پڑی ہے کافی دن سے، تو اسی حوالے سے حیدر بھائی آئیں گے، پاکستان آئیں گے، اور اگر تو ہندوستان جانا پڑا تو وہ جائیں گے اور وکیل صاحب کے ساتھ جائیں گے۔ باقی رہی بات کہ وکیل صاحب کی طرف سے ایک سٹیٹمنٹ آئی تھی جس میں کہا گیا تھا کہ حیدر بچوں سمیت سیما کو دوبارہ ایکسیپٹ کرنے کے لیے تیار ہے، تو حیدر کی طرف سے آج کی ڈیٹ میں ابھی تک کوئی بھی، مطلب اس دن سے لے کر اب تک کوئی بھی اس طرح کا رسپانس نہیں آیا۔ حیدر نے ابھی تک اس بات کا اپنی کسی ویڈیو میں نہیں بتایا کہ
वो बच्चों समेत सीमा को एक्सेप्ट करेगा या नहीं करेगा। उम्मीद करता हूँ आज की इस वीडियो से आपको काफ़ी कुछ जानने को मिला होगा। आपका कोई सवाल हो, आपका कोई कमेंट हो, आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। आपकी हर बात को काफ़ी अहमियत दी जाती है जो भी आप कमेंट करते हैं। तो मैं इंशाल्लाह जितना मुझसे हो सकेगा आपको साथ साथ गाइड करता रहूँगा। अब हमारी मुलाकात होगी एक नई वीडियो में, तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त। अल्लाह निगहबान, अल्लाह हाफिज़।